अस्सलाम वालेकुम। न्यू नेटवर्क के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं एट क्यू। मैं हूं अहमद कुरैशी। क्या तहरीक इंसाफ उस सियासी नुकसान से निकल सकेगी जो इस हफ्ते आयशा गुललई ने, जो कि मेंबर हैं तहरीक इंसाफ की, उन्होंने वो नुकसान कर दिया है तहरीक इंसाफ का। एक बात माननी पड़ेगी और आज का प्रोग्राम का आगाज ये बहुत ज़रूरी है कि इस आगे बढ़ने से पहले इस हफ्ते और अगले हफ्ते हम थोड़ी सी इस मौजू पे नज़र डालें, क्योंकि ये बहुत अहम है और मैंने अभी तक इस मौजू पे बात नहीं की है मास्वाई ट्विटर और फेसबुक के ऊपर। लेकिन आज का प्रोग्राम में ये बात करते हैं और मैं आगाज़ करूँगा आज के जो हमारा इदारी है, एक तरह से एडिटोरियल है, उससे स्टार्ट करेंगे। ये बात माननी पड़ेगी कि इस हफ्ते तहरीक इंसाफ का शदीद नुकसान सियासी हुआ है। ये बात मानना पड़ेगी, ये हकीकत है। इस पूरे हफ्ते तहरीक इंसाफ को जश्न मनानी थी। एक आपकी कामयाब कैंपेन के बाद वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब जो हैं वो नाअहल होते हैं। आपका एक बहुत ही कामयाब यौम तशक्कुर हुआ। उस कामयाब यौम तशक्कुर में बड़े पैमाने पे लोग आए। मुझे याद है जो आखिरी जलसा तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में किया था और उसमें ऑलरेडी ये बातें शुरू हो गई थी कि वो जो एक फैक्टर था कि तहरीक इंसाफ जलसा करता था तो पूरा शहर जो है वो बंद हो जाता था, वो अब बात नहीं दिखाई दे रही। लेकिन यौम तशक्कुर में फिर से वो चीज़ दिखाई दी गई। तो इस पूरे हफ्ते मेन हेडलाइंस जो हैं वो होनी थी कि जीत हुई है तहरीक इंसाफ की, नाअहल कर दिया नवाज शरीफ को। और यौम तशक्कुर में इमरान खान साहब ने, इसमें कोई शक नहीं है, एक बहुत ही जबरदस्त तकरीर की उन्होंने। मैं तो कहूंगा एक हद तक उन्होंने एक तारीखी तकरीर की। उन्होंने नौजवानों को जो है वो इंकरेज किया, बिलखुसूस बहुत टाइम दिया नौजवानों को। तो एक बहुत तारीखी था। लेकिन क्या हुआ, यौम तशक्कुर के अगले ही दिन पीर, और पीर से लेकर सारा हफ्ता डिफेंसिव पे चली गई तहरीक इंसाफ, अपने आप को दिफा करती रही। यौम तशक्कुर जो है वो यौम दिफा में तब्दील हो गया और अपने आप को डिफेंड करते रहे। और हर तरफ से जो है तहरीक इंसाफ पर जो है इल्जामात की बौछार हो गई और डिफेंसिव नजर आई, कमजोर नजर आई तहरीक इंसाफ। यह कहना काफी नहीं है कि हमारे खिलाफ साजिश हो रही है। आपके मुखालफीन है, मुखालफीन आपके खिलाफ साजिश करेंगे। आपका कमाल यह है कि आप हैंडल करें और सुरखरू हो, जो कि आप ना नहीं कर सके। आप फंस गए और बजाय कि आप इनिशिएटिव लेते अपने हाथ में, आपने अपने मुखालफीन को मौका दिया कि वो तहकीकाती कमीशन पार्लियामेंट में आपके खिलाफ बनाए, जो कि सबको मालूम है एक सियासी तहकीकाती कमेटी है जो कि आपके खिलाफ, आपके मुखालफीन ने बनाई है, आपके खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। तो इस पूरे हफ्ते जश्न बनाना था तहरीक इंसाफ ने, एक कामयाब यौम तशक्कुर और कामयाब मुहिम साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के खिलाफ। लेकिन यह पूरा हफ्ता जो है शिकस्त में, पसपाई में तब्दील हो गया तहरीक इंसाफ के लिए। और तहरीक इंसाफ जो है वो डिफेंसिव पे आ गई और डिफेंड करती रही पीर से लेके आज जो है वो हफ्ता है। और ये जो है पूरा हफ्ता जो है वो अपने आप को डिफेंड करती रही। तीन पहलू हैं इस केस के, बहुत जरूरी है समझना। तीन पहलू हैं। एक इल्जामात हैं जो मोहतरमा आयशा गुललई साहिबा ने लगाए हैं तहरीक इंसाफ के चेयरमैन पे, वो इल्जामात हैं। दूसरा पहलू जो बहुत अहम है वो है तहरीक इंसाफ के अंदर के जो मसाइल हैं, जो गलत टाइम पे मंजर आम पे आ जाते हैं। और जब जश्न मनाना होता है तो वो सारे जो है सियासत की रुख जो है वो किसी तब्दील कर देते हैं और किसी और ले जाते हैं। तो तीन पहलू हैं, इल्जामात हैं आयशा गुललई के। दूसरा जो है वो अंदरूनी तहरीक इंसाफ के मसाइल हैं। और तीसरा जो है वो जो धमकियां तेजाब फेंकने की, और मारिया तूर को जो कि पाकिस्तान की स्क्वाश प्लेयर हैं, पाकिस्तान की हीरो हैं, उनको जिस तरीके से घसीटा गया, ड्रैग किया गया एक मामले में जो कि एक सियासी मामला था अंदरूनी तहरीक इंसाफ का अपनी एमएनए के साथ, उसमें जो है उनकी बहन को जो कि सियासत में नहीं है, जिन्होंने बड़ी मुश्किल से अपने लिए एक स्पेस बनाया स्पोर्ट्स के अंदर, उनको घसीटा गया। तो ये तीन पहलू हैं, बहुत अहम है। इल्जामात में मैं नहीं जाता क्योंकि इल्जामात जो है वो उस पर तहकीकात हो रही है। लेकिन मैं आपको एक मजेदार बात बता दूं, तहकीकाती कमेटी जो है वो पार्लियामेंट ने बना ली है और इसमें कोई शक नहीं है जो मुखालफीन है सियासी तहरीक इंसाफ के, वो इस कमेटी को इस्तेमाल करेंगे इमरान खान साहब के खिलाफ और तहरीक इंसाफ के खिलाफ। यहां पे कमजोरी नजर आती है, यहां पे कमजोरी नजर आती है किसकी? तहरीक इंसाफ की कमजोरी और शॉर्ट साइटेडनेस में कहूंगा नजर आती है। बजाय इसके कि आप मामले को ड्रैग होने देते और आपने इनिशिएटिव जो है अपने हाथ से खो के दूसरों के मुखालफीन के हाथों में डाल दिया। तहरीक इंसाफ को चाहिए था कि पहले दिन नहीं तो दूसरे दिन, चले मान लेते हम पहले दिन में आप सदमे में थे, दूसरे दिन मंगल को सदमे से निकलकर
تحریک انصاف خود اناؤنس کرتی کہ تحریک انصاف ایک تحقیقاتی ٹیم یا کمیٹی بنا رہی ہے تحریک انصاف کے اندر، جو کہ تحریک انصاف کے چیئرمین اور تحریک انصاف کی جو ایم این اے ہیں جو الزامات لگا رہی ہیں اس کی تحقیقات کرے گی. اسی سے جو ہے آپ جو آپ کے خلاف تمام مخالفین اکٹھے ہو رہے تھے ان کو اکٹھے ہونے سے روکتے، جو پریشر آپ کے خلاف بڑھا تھا اس کو بھی روکتے، اور جو آپ نے اپنے مخالفین کو ایک ہتھیار ان کے ہاتھ میں تھما دیا کہ انہوں نے کمیٹی بنا دی پارلیمنٹ کے اندر آپ کے اوپر تحقیقات کرنے کی. آپ اگر خود پہل کرتے، آپ جو ہے تحقیقاتی ایک کمیٹی بناتے تحریک انصاف کے اندر، تو آپ کو ایک بڑا اچھا موقع مل جاتا اپنی صفائی بھی پیش کرنے کا اور یہ دکھانے کا کہ واقعی ایک سیاسی جماعت ہے. تو یہ تو تحقیقاتی کمیٹی کا معاملہ ہے. پہل اپنے خود تحریک انصاف کرتی، وہ نہیں کر پائے، آپ کے دشمنوں نے جو ہے اپنا پہل جو ہے انیشیٹو جو ہے اپنے ہاتھوں میں لے لیا. جو دوسری بات ہے جو بہت اہم ہے وہ ہے تحریک انصاف کے اندر کے مسائل. ایک رات پہلے میں آپ کو پھر دکھانا چاہتا ہوں وہ تصویریں جو عائشہ گل علیہ اور عمران خان صاحب کی ملاقات ہوتی ہے. یہ تصویریں آپ نے سب نے دیکھی ہوں گی. یہ تصویریں آپ غور سے دیکھیں. ان تصویروں کے اندر چھپی ہوئی ہے وہ کہانی تحریک انصاف کے اندر کے مسائل کی. آپ دیکھیں ان ساری تصویروں کو، میں نے بڑے غور سے دیکھا. یہ صرف تصویریں یہ نہیں ہیں، اور بھی ہیں، لیکن یہ ایک ایک کر کے دیکھیں آپ کس طریقے سے باڈی لینگویج چیئرمین پارٹی کے اپنی ایک ایم این اے کے ساتھ، دیکھیں باڈی لینگویج کیا تھی. بہت سخت باڈی لینگویج تھی. کچھ تحریک انصاف کے ہمارے دوست بڑے خوش تھے، وہ کہہ رہے تھے دیکھیں ہمارے چیئرمین جو ہیں کتنے ان کا وہ دیکھیں ان کا اخلاقی وہ دیکھیں جو لیول ہے کہ وہ نظر اٹھا کے جو ہے ایک خاتون پہ نہیں دیکھ رہے تھے، جو کہ بہت اچھی بات ہے. لیکن اس کا ایک اور بھی پہلو ہے ان تصویروں کا، ذرا غور سے دیکھیں تصویروں کو. دوسرا پہلو یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ایک ناراض ان کی ایم این اے جو ایک نظریاتی کارکن جو شروع سے ان کے ساتھ ہیں، چلے شروع سے نہیں ہے وہ پیپلز پارٹی میں تھی لیکن کافی وقت سے آپ کے ساتھ ہیں، وہ آپ کی تلخ باڈی لینگویج، اور کس وقت اس میٹنگ سے 2 ہفتے پہلے ناز بلوچ آپ کو چھوڑ کے چلی گئی ہے. اس وقت آپ کی جیت ہے. آپ نے نواز شریف کو نااہل کروا دیا کیمپین کر کے، آپ نے یوم تشکر کیا، آپ نے ایک زبردست تقریر کی ہے. اگلے دن اگر آپ اس کو ناراض کر رہے ہیں، اگر آپ اپنی ایم این اے کو دیوار سے لگا رہے ہیں، وہ بھی ایک خاتون کارکن آپ کی پارٹی کی ناز بلوچ کی طرح، اگر وہ بھی غصے ہو کے اگلے دن جو ہے آپ کے خلاف پریس کانفرنس کر دے اور چھوڑ دے آپ کو، تو آپ کی سیاست خراب ہوگی. سیاست اسی کو کہتے ہیں کہ تحریک انصاف جو ہے وہ عائشہ گل علیہ کو 1 ہفتے 2 ہفتے 1 مہینے کے لیے معاملے کو ٹال دیتی تاکہ یہ ناز بلوچ کے رستے پہ نہ نکل پڑے، لیکن تحریک انصاف نہ کر سکی. آپ نے اس عروج پر جو ہے آپ نے نواز شریف کو نااہل کیا ہوتا، آپ نے جو ہے یوم تشکر کیا، اور عین اس ٹائم پہ جو ہے آپ ایک عائشہ گل ایک ایم این اے کو آپ سنبھال نہیں سکے. اتنی سخت باڈی لینگویج آپ نے دکھائی. تو یہ بڑا مسئلہ ہوا. ماریا طور تیزاب کا جو ایشو ہے اس کو گھسیٹنا، تیزاب کی دھمکیاں آنا عائشہ گل علیہ کے خلاف، تو یہ تو میرے خیال میں تبدیلی کی پارٹی جو ہے وہاں سے اس طرح کی زبان، حالانکہ کسی آفیشل نے، ماریا طور تو تحریک انصاف کے 1-2 لوگوں نے بات کی ہے جو کہ ممبر ہیں سینئر ہیں، نہیں کرنی چاہیے تھی. عمران خان صاحب نے بہت اچھا کیا، ان کو روکا، لیکن بعد میں کچھ کارکن سوشل میڈیا پہ جو آ کے کہنے لگے کہ تیزاب پھینکے کوئی جا کے. تو کتنی غلط بات تھی یہ، تبدیلی کی جماعت سے اس طرح کی چیزیں آنا جو ہیں. تو یہ ساری باتیں ہیں، اس پہ آج بات کرتے ہیں، یہ بہت اہم ہے. مجھے وقفے کے بعد جوائن کر رہی ہیں تحریک انصاف کی سینئر رہنما یاسمین راشد، جن سے میں یہی پوچھنے جا رہا ہوں کہ کیوں تحریک انصاف جو ہے وہ ہینڈل نہیں کر سکی. لیکن وقفے سے پہلے عائشہ کی ادھوری کہانی اور عمران کی نامکمل سیاست، ہماری ٹیم کے وقار ملک کی رپورٹ. عائشہ گل علیہ اور عمران خان کی کہانی ادھوری ہے. عائشہ گل علیہ نے الزامات عائد کیے لیکن ثبوت دینے سے تاحال انکاری ہے. الزامات کی نوعیت ایسی تھی کہ جس نے ملکی سیاست میں تھر تھلی مچا دی. عائشہ گل علیہ نے عمران خان پر الزامات لگا کر کہانی کی ابتدا کی اور ملکی سیاست میں دھماکہ کر دیا، مگر کہانی ثبوتوں کے بغیر ہنوز نامکمل اور ادھوری ہے. ادھوری کہانی نے 2 کام ضرور کیے. ایک تو یہ کہ ان کے الزامات کے بعد سوشل میڈیا پر ایک طوفان بدتمیزی مچا ہوا ہے جس میں عائشہ گل علیہ کی بہن ماریا کو بھی گھسیٹا گیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جنس پر بات کرنے کے حوالے سے ایک خاص طرح کا اجتناب پایا جاتا ہے. ایسے معاشرے میں بالخصوص جب کسی خاتون کی جانب سے جنسی ہراساں کیے جانے کا الزام لگے تو سب کے کان ویسے ہی لال سرخ ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو رد عمل سامنے آتا ہے اس کو نفسیاتی زبان میں گھٹن کر رد عمل کہہ سکتے ہیں. اگر عائشہ گل علیہ کے الزامات کی نوعیت صرف مالی کرپشن تک رہتی تو بدتمیزی کا وہ طوفان دیکھنے میں نہ آتا جو اب دکھائی دے رہا ہے. اس طوفان بدتمیزی کا شکار عائشہ گل علیہ صاحبہ اور عمران خان صاحب دونوں ہیں.
चलें, आयशा गुललई की कहानी तो अधूरी है और दरमियान में काफी मिसिंग लिंक्स हैं, लेकिन इमरान खान की सियासत तो मुकम्मल होने का दावा रखती है। वो अधूरी कहानी का शिकार कैसे हुई? अगर प्रेस कॉन्फ्रेंस से कुछ देर पहले आयशा गुललई एतराजात और शिकवे शिकायत लेकर बनी गाला जा रही हैं, तो कम से कम एक बात तो तय होती है कि मुलाकात अगर तूफान का सबब नहीं तो जुज़वी पेश खैमा जरूर थी। किसी भी ज़ीरक सियासतदान को दर्जा हरारत नोट करने में माहिर होना चाहिए। क्या इमरान खान नहीं जानते थे कि नवाज शरीफ की नाअहली की सूरत उनकी सियासत को तवानाई का एक जबरदस्त इंजेक्शन लगा है और पार्टी एक तवील मुकदमे में जीतने के बाद हालत तशक्कुर और जश्न में है? क्या इमरान खान को इस तूफान को वक्ती तौर पर टालना नहीं चाहिए था? क्या मसलहत अकल का तकाजा नहीं होती? क्या आयशा गुललई के साथ जो भी पार्टी के अंदर इख्तलाफात थे उनको थोड़ी देर के लिए वक्ती तौर पर टाला नहीं जा सकता था? कम से कम इस मुलाकात की तस्वीरें यही बता रही हैं कि इमरान खान ने ऐसी कोई कोशिश नहीं की। इमरान खान की बॉडी लैंग्वेज उखड़ी उखड़ी है, वो बस सुन रहे हैं। सुनने में आया कि उन्होंने ज़बानी कलाम में भी सख्त रद्द-ए-अमल दिया। तस्वीरें बता रही हैं कि अगर आयशा गुललई की कहानी अधूरी है तो दूसरी तरफ खान साहब की सियासत भी मुकम्मल नहीं।